बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत बायजीद रहमतुल्लाह अलैहि से ये कुछ यहूदियों ने सवाल पूछे, उन सवालों के जवाब आपने किस तरह दिए और किस तरह से यहूदियों को मानना पड़ा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बड़ा ही एक दिलचस्प आपके सामने में वाकया पेश कर रहा हूँ, जो कि बहुत ही आपको समझ आएगा उसको सुनने के लिए और कुछ सीख भी मिलेगी। तो मेरे प्यारे नाजरीन, तो कहा बताओ कौन सी 14 चीजें हैं जिन्हें अल्लाह पाक ने अतात का हुक्म दे दिया। उनसे बात हजरत ने फरमाया 7 जमीन 7 आसमान। अल्लाह ने 7 जमीन 7 आसमान बनाए और उन 14 को खिताब फरमाया कि मेरे सामने झुक जाओ। तो उन 14 के 14 ने कहा कि अल्लाह हम आपके सामने झुक रहे हैं। तो और दूसरा कहा बताओ, ये यहूदी सवाल पूछ रहे हैं, कहा बताओ कौन सी चीज है जिसे अल्लाह ने खुद पैदा किया फिर अल्लाह ने उसे खरीद लिया। तो फरमाया हजरत ने, अल्लाह ताला ने मुसलमानों को पैदा किया है और उनको खुद खरीद लिया है, जन्नत के बदले खरीद लिया है। मेरे प्यारे नाज़रीन, अल्लाह ताला ने, अरे मुसलमान, अल्लाह की कसम, ना तो बीवी का है ना तो बच्चों का है, तू ना तो तिजारत का ना तो सदारत का है, ना तू हुकूमत का है ना तू किसी जमात का है, तू अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। अगर तू अल्लाह और उसके रसूल का बन के चलेगा तो ये सारा नुक्शा तेरे तालबी ताबेदार होगा, और अगर अल्लाह और रसूल के टकराएगा तो अल्लाह तुझे जलील व खवार कर के छोड़ देगा। तो मेरे प्यारे नाजरीन, फिर बोले, कहा बताओ कौन सी बेजान चीज है जिसने बेजान होकर बैतुल्लाह का तवाफ किया। तो फरमाया हजरत नूह अलैहिस्सलाम की किश्ती पानी पर चली और चलते चलते जब बैतुल्लाह पर आई तो बैतुल्लाह के साथ चक्कर लगाए। तो ये वो चीज थी। तो फिर बोले यहूदी, क्या? कहा बताओ वो कौन सी कब्र जो अपने मुर्दे को लेकर चली। फरमाया हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की मछली जो अपने अंदर हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को बिठाकर 40 दिन तक फिरती रही और वो कब्र की तरह थी, कब्र की तरह चल रही थी, लेकिन अल्लाह की कुदरत काहिरा गालिबा हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट में बिठाकर ना मरने दिया, ना भूखा रखा, ना प्यासा रखा, ना बीमार किया, ना परेशान किया, बल्कि मछली को शीशे की तरह कर दिया। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में बैठकर सारे दरिया के तमाशा देख अंदर से बाहर का मंजर देखते। मछली का एक ही मुआदा है कि उसमें गिज़ा भी आ रही है, लेकिन हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम अमानत हैं, आराम से बैठे हैं। मुआदे की हरकत हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को तकलीफ नहीं दे रही, लेकिन मछली की गिज़ा भी खाई जा रही है। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम अमानत बन कर के भी बैठे हुए। तो दोस्तों, फिर यहूदियों ने फिर से सवाल क्या, कहा बताओ कौन सी कौम है जिसने झूठ बोला फिर भी जन्नत में जाएगी। फरमाया हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई शाम को आए और बकरी का खून कुर्ते के ऊपर लगाकर आए और झूठ बोला। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को भेड़िया उठा के ले गया, लेकिन हजरत याकूब अलैहिस्सलाम उसके इस्तगफार पर और उनकी तौबा करने पर अल्लाह उन्हें जन्नत में दाखिल फरमाएगा। सुभान। और फिर से यहूदी सवाल करते हैं, मेरे प्यारे नाज़रीनों, कहा बताओ कौन सी कौम है जो सच बोलेगी फिर भी जहन्नुम में जाएगी। फरमाया यहूदी और ईसाई।
ایک بول میں سچے ہیں۔ یہودی کہتے ہیں عیسائی باطل پر ہیں، اور عیسائی کہتے ہیں کہ یہودی باطل پر ہیں۔ اس میں دونوں سچے ہیں، اس میں لیکن دونوں جہنم میں جائیں گے۔ اس کے علاوہ تو اور بھی بہت سوالات ہیں، لیکن وقت بہت ہو گیا ہے، اس لیے باقی کو چھوڑ رہا ہوں۔ اب حضرت یزید رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اب میرا بھی ایک سوال ہے، میں صرف ایک سوال کروں گا، جواب دو گے؟ کہاں دوں گے؟ کہا ہم دیں گے۔ فرمایا یہودی عالم خاموش ہو گئے۔ جب حضرت بایزید نے سوال کیا بتا دے جنت کی چابی کیا ہے، تو یہودی عالم خاموش ہو گئے۔ تو نیچے مجمع سے لوگوں نے کہا کہ بولتے کیوں نہیں؟ جو وہاں پہ لوگ سب سن رہے تھے سوالات جوابات، تو تم نے سوالوں کی بوچھاڑ کر دی اور وہ ہر ایک کا جواب دیتے رہے، اور آپ ایک کا بھی جواب نہیں دے رہے ہیں۔ کہنے لگا جو یہودی کا جو عالم تھا، جواب مجھے آتا ہے مگر تم مانو گے نہیں۔ یہی آج ہم کہتے ہیں کہ جناب مجھے سارا پتہ ہے، تو مانتے نہیں کیوں؟ تم مانتے کیوں نہیں؟ کہتے ہیں کیا کریں، مجبور ہیں۔ اسی مجبوری کو توڑنے کے لیے کہتے ہیں کہ اللہ کے راستے میں نکلا جائے۔ یہودی عالم نے کہا جواب تو مجھے آتا ہے، تم مانو گے نہیں۔ کہنے لگے اگر تو کہے گا تو ہم مانیں گے۔ تو جنت کی چابی تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ارشاد فرمایا کہ جنت کی چابی میرے ہاتھ میں ہے اور جنت کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہے۔ ساری دنیا کے انسان میرے جھنڈے کے نیچے جنت میں جائیں گے، کوئی میرے جھنڈے سے نکل نہیں سکتا۔ جنت کا دروازہ اور چابی آپ کے ہاتھ میں، کوئی جا نہیں سکتا۔ جنت والے جنت کے دروازے پر پہنچ چکے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، دیکھا کیا جواب تھا؟ یہ ایک یہودی بتا رہا ہے، آئے ہیں دروازے پر کھڑے ہیں اور دروازہ بند ہے۔ حضرت آدم کے پاس آتے ہیں، اے ہمارے باپ، تو ہی ہمارا جدہ اول، تو ہی ہمارا سب سے بڑا، تو ہی جنت کا دروازہ کھلوا۔ وہ ارشاد فرمائیں گے ارے میں نے ہی تو تمہیں جنت سے نکلوایا تھا، میں تمہیں کہاں سے داخل کرواؤں؟ یہ میرے بس کی بات نہیں ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے پاس آئیں گے، آپ جد ثانی ہیں، آپ دروازہ کھلوائیے۔ وہ کہیں گے کہ میں نہیں کھلوا سکتا، آج میرے بس کی بات نہیں ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے۔ حضرت عیسیٰ ارشاد فرمائیں گے کہ میرے بس کی بات نہیں ہے، جاؤ عربی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ، جس کے ہاتھ میں جنت کی چابی ہے اور جس کی اتباع میں دنیا کی کامیابی ہے۔ تو میرے دوستو، یہ واقعہ سنانے کے بعد حضرت مولانا طارق جمیل صاحب بڑے درد سے ارشاد فرماتے ہیں کہ اتنا بھی آج ایمان نہیں ہے کہ اپنی دکان کے حرام کو نکال سکے تو یہ اسلام کہاں سے زندہ کرے گا؟ جب اتنا ایمان نہیں ہے کہ ایک سنت کو سجا سکے تو یہ دنیا میں دین کو کیسے زندہ کرے گا؟ اس کی نمازیں اس کو کیا نفع دیں گی؟ دل حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے معاف کرنا، دل میرا بھی اور آپ کا بھی وہی قارون والا ہے کہ مال ہو، پیسہ ہو اور پیسہ ہو اور زیادہ بند، اور پیسہ ہو دروازہ بند ہے، آج کوئی کھلوا کے تو دکھائے۔ تو میرے پیارے دوستو، ہمیں سمجھنا پڑے گا، اپنے ایمان کو مضبوط بنانا پڑے گا، کیونکہ ایمان مضبوط نہیں ہے دنیا کے ہی بن کے رہ جاؤ گے۔ اگر اپنے رب کو منا لو گے اور اس کے فرما بردار بن جاؤ گے، انشاءاللہ تعالی دنیا میں بھی کامیابی ہوگی اور آخرت میں بھی کامیابی ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔